वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लीजिए। बारिशों की वजह से हमारा लेफ्ट बैंक डूब गया, लेकिन इस साल की मानसून बारिशें पूरे सिंध में हुई हैं। मैंने आपको पटीदन का बताया, लेकिन कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ पे मामूल से 600% ज़्यादा बारिश नहीं हुई है। इस बारिश की वजह से इस वक्त तक तकरीबन 300 अमवात हो चुकी हैं। 1000 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हैं। 1 करोड़ से ज़्यादा लोग अपने घरों से बाहर हैं। हमारे सूबे में 15 लाख कच्चे घर देहातों के वो पूरी तरीके से डैमेज हो चुके हैं। हमारे 23 अजला, 101 तालका और 5718 देह इस बारिश से शदीद मुतासिर हुई हैं। 90% काश्तकार अपने क्रॉप्स, अपनी काश्त को कंप्लीट तौर पे वो डैमेज हो चुकी है, जो कि 2 मिलियन एकड़ से ज़्यादा है। माल मवेशी का अंदाज़ा लगाना इस वक्त मुश्किल है, इसलिए मैं कोई नंबर आपको उस बारे में नहीं दूंगा। इसके साथ साथ दरिया के सैलाब का भी एक बड़ा रेला, जो हमारा हेवी फ्लड है, वो इस वक्त सक्खर से गुज़र रहा है। तकरीबन 6 लाख क्यूसेक का रेला इस वक्त सक्खर से गुज़र रहा है, और उसकी वजह से हमारे पूरे दरिया के अंदर जो रिवरन बेल्ट है, जो कच्चे का एरिया है, वो लोग भी दरिया से निकल के, अपने घरों से निकल के बंदों पे बैठे हैं। इतनी बड़ी कैटास्ट्रोफी, इतना बड़ी इमरजेंसी इस सूबे में पहले नहीं हुई। मैं जहाँ भी गया हूँ वहाँ पे सारे बुज़ुर्गों ने कहा है कि हमारी अपनी ज़िंदगी में हमने इस किस्म की बरसात, इस किस्म का सैलाब नहीं देखा। पूरा सिंध इस वक्त एक दरिया का मंजर पेश कर रहा है। इस मुश्किल वक्त में हुकूमत सिंध अपने पूरे वसाइल सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए इस्तेमाल कर रही है। हमारी प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, हमारे पास तकरीबन 86,000 टेंट्स की स्टॉक में मौजूद थे, वो सब ख़त्म हो गए। इस वक्त ज़रूरत कम से कम 10 लाख टेंट्स की है। हम कोशिश कर रहे हैं कि हर ज़िले में जो मुतासरीन हैं, जो अपने घरों से निकले हैं, उनको पका पकाया खाना पहुंचा सकें। लेकिन इस वक्त हालत ये है कि ना गैस मुयस्सर है, ना लकड़ी मुयस्सर है, इसलिए कि वो सारी वेट हो चुकी है और उसकी वजह से उसको जलाया नहीं जा सकता। इस मुश्किल सूरत हाल में हमारी पूरी कोशिश है कि हम अपने लोगों तक पहुंच सकें। जैसे मैंने आपको बताया कि ख़ुद 23 डिस्ट्रिक्ट्स में गया हूं। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब परसों से दौरे पे हैं और लोगों से मिल रहे हैं, लोगों तक पहुंच रहे हैं, उनकी तकलीफ़ देख रहे हैं और उसके अजाले के लिए हिदायत दे रहे हैं। सदर आसिफ अली जरदारी साहब हर वक्त आगाह होना चाहते हैं और उन्हें बताया जा रहा है और वो हिदायत दे रहे हैं, इसलिए कि उन्होंने 2010 के सैलाब में, जब वो सदर पाकिस्तान थे, बड़े अफेक्टिव तरीके से पूरे मुल्क में रिलीफ का काम देखा था। हम उनकी एक्सपीरियंस से, उनके तजुर्बे से भी फ़ायदा हासिल कर रहे हैं। हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि इस वक्त में हमें इस सूबे के सब लोगों की हिमायत हासिल हो। मैंने वफाक से भी कहा है, वज़ीर आज़म साहब कई बार मालूम कर चुके हैं, उनको हमने आगाह किया है और उन्होंने पूरा वादा किया है कि इस मुश्किल वक्त में सिंध के लोगों को वो नहीं छोड़ेंगे। वज़ीर आज़म साहब 3 बार उन्होंने सिंध का दौरा करना चाहा, लेकिन मौसम की वजह से वो नहीं पहुंच सके। कल भी उनका दौरे का इम्कान है, लेकिन जो इस वक्त हालात बरसात किए हैं, मेरा नहीं ख्याल है कि वो दौरा हो सकेगा। मैं इस वक्त में चाहता हूँ कि हम एक दूसरे को संभालें। मैं अपने सिंध के तमाम भाइयों और बहनों से अपील करता हूँ कि अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक अपने पड़ोसियों को,
اپنے لوگوں کو ان کی مدد کریں۔ میں جو مخیر حضرات ہیں ان سے التجا کرتا ہوں کہ جیسے 2010 میں اور 2011 میں آپ نکلے تھے اور آپ نے اس صوبے کے لوگوں کی حکومت کے ساتھ مل کے مدد کی تھی، یہ ایک ایمرجنسی اس سے زیادہ ہے، یہ ایمرجنسی پورے صوبے میں ہے۔ میں چاہوں گا کہ وہ بھی ہماری مدد کریں۔ میں اس کے ساتھ ساتھ دکانداروں کو اور جو چیزیں کھانے پینے کی ہیں یا اس سیلاب میں ٹینٹس ہیں، پلاسٹک شیٹس ہیں، ترپال ہے، ان کے جو بیچنے والے ہیں ان سے کہوں گا کہ اس مشکل وقت میں آپ کوئی ذخیرہ اندوزی نہ کریں، آپ بلیک مارکیٹنگ نہ کریں، حکومت سخت اقدامات لے گی، لیکن ہم آپ سے مدد چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ڈریں اور اس وقت میں لوگوں کے ساتھ لوگوں کو اور تکلیف میں نہ ڈالیں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ حکومت کے پہنچنے تک، ویسے ہم ہر جگہ پہنچ رہے ہیں، ہمارا روڈ نیٹ ورک 2010 اور 2011 سے بہت بہتر ہے۔ 2010 اور 2011 میں ہمیں لوگوں کے تک پہنچنے میں مسئلہ ہو رہا تھا، اس وقت ہم بہت بہتر پوزیشن میں ہیں، ہمارے روڈز موسٹلی ایکسیسیبل ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ مخیر حضرات وہاں لوگوں تک پہنچیں اور حکومت کی شانہ بشانہ لوگوں کی خدمت کریں۔ میں اس کے ساتھ ساتھ اپنے لوگوں سے بھی اپیل کرتا ہوں جو اس مشکل میں ہے کہ لا اینڈ آرڈر کو ہاتھ میں نہ لیں۔ اس وقت مشکل ہے، ٹینٹس ہم مہیا کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں لیکن ہمارا سٹاک ختم ہے، اور ہمیں پورے پاکستان میں کراچی، لاہور، سیالکوٹ، فیصل آباد، آپ جگہ کا ذکر کریں، ہم نے ہر جگہ پہ، ہم نے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی، ہم نے باقی صوبوں سے بھی مدد لی ہے کہ ہمیں آپ ٹینٹس مہیا کر کے دیں تاکہ ہم لوگوں کو پہنچا سکیں، تاکہ ان کے سر پہ کوئی ٹیمپرری چھت ہو، اور جیسے ہی ہمیں مہیا ہوتے ہیں ہم سب کو پہنچائیں گے۔ لیکن میں لوگوں سے کہوں گا کہ اس مشکل وقت میں حکومت کا ساتھ دیں، کوئی بھی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، امن و امان کی صورتحال پیدا ہونے نہ دیں، اس سے اور تکالیف بڑھیں گی، کچھ بہتر نہیں ہوگا۔ میں لوگوں سے یہ بھی اپیل کرتا ہوں کہ روڈوں کو بلاک کرنے کی بجائے، اس سے تکلیف یہ ہوتی ہے کہ آپ تک امداد نہیں پہنچ سک رہی ہے۔ آپ ایک جگہ روڈ بلاک کرتے ہیں لیکن اس کا جو اثر ہوتا ہے وہ پورے صوبے میں ہو جاتا ہے۔ میں یہ بھی گزارش کروں گا، اپیل کروں گا کہ روڈوں کو کھلا رکھیں، ہم آپ تک پہنچنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں اور حکومت انشاءاللہ تعالی ہر جگہ پہنچے گی۔ ہمیں اس امتحان میں صبر، بہادری اور ہمت کی ضرورت ہے۔ اپنے لیے تو ہر کوئی جیتا ہے، لیکن آپ کو اپیل کرتا ہوں کہ اس امتحان کی گھڑی میں ایک دوسرے کے لیے جئیں، ایک دوسرے کے بھائی بہن اور بزرگ بن کے مدد کریں۔ آپ کی حکومت کبھی بھی آپ کو اکیلا نہیں چھوڑے گی۔ پاکستان زندہ باد۔ اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نیوز مراد علی شاہ سکھر میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ایسی سیلابی صورتحال پہلے کبھی نہیں دیکھی، بارشیں اور سیلاب سے 300 افراد ہلاک اور 1000 سے زائد زخمی ہوئے ہیں۔ متاثرین کی بحالی کے لیے سندھ حکومت تمام دستیاب وسائل استعمال کر رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سکھر میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ایسی سیلابی صورتحال پہلے کبھی نہیں دیکھی، بارشوں اور سیلاب سے 300 افراد ہلاک ہوئے ہیں، 1000 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں۔ متاثرین کی بحالی کے لیے سندھ حکومت تمام تر وسائل استعمال کر رہی ہے۔ انہوں نے مخیر حضرات سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور اپنے بھائیوں کو اس مشکل سے نکالنے کے لیے زیادہ سے زیادہ عطیات جو ہے وہ جمع کروائیں۔ یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔